बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। दो तीन बहुत अहम खबरें, इंतहाई एक बड़ा फैसला आज हुआ है, कल हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और जिसके तहत से वही नाअहली केस का है कि आया वो ताहयात नाअहल होगा या नहीं होगा, और अगर इसकी रूह से अगर वो ताहयात नाअहली के केस नहीं होगा तो इसकी रूह से क्या फ़ायदा होगा मियां नवाज शरीफ साहब को और जहांगीर तरीन साहब को। इस पे भी हम आज बात करेंगे। और इसके अलावा कल जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दोबारा जो है लतीफ़ कोसर साहब को अपनी हजीमत का सामना करना पड़ा, और इसमें वही देखा गया है जैसे पहले भी देखा गया है। जितनी अदालतों में समातों में गए हैं लतीफ़ कोसर साहब, यानी पीटीआई के वकील हैं और बहुत बड़े वकील हैं, बहुत बड़ा नाम है, लेकिन हर दफ़ा उनके साथ यही हुआ है कि जब भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत हुई और उनसे कुछ पूछा गया है, ख़ास तौर पे लिस्टों के बारे में और बहुत सारी चीज़ों के बारे में, उसमें जो है उनको हजीमत का सामना करना पड़ा है। और वो ऐसा लगता है कि लतीफ़ कोसर साहब जो है पूरी तैयारी के साथ जो है सुप्रीम कोर्ट नहीं जाते। इस पर भी हम आज बात करेंगे। इसके अलावा और भी कुछ खबरें नाज़रीन। एक तो ये खबर है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब और उनकी अहलिया के दोबारा कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। पहले तो अपीलेट कोर्ट्स में मुस्तरद होती रही, इसके बाद अब फाइनली दोबारा जो है उनके कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद हो गए हैं। और पता ये चला है कि एक तो पहली बात ये कि जितनी ट्रैवल उनकी हिस्ट्री थी उसको भी जो है उन्होंने वो सही तरीके से वो पेश नहीं कर सके, यानी ट्रैवल ज़्यादा किया है लेकिन मेंशन कम किया है। इसके अलावा जो है कुछ प्रॉपर्टी की भी जो है वो डिक्लेरेशन सही तरीके से पेश नहीं कर सके। इसकी वजह से जो है वो ये उनके जो कागजात जो है फिर जो है बिलाखिर जो है मुस्तरद हो गए। अब ऐसा लगता है कि पता नहीं कि इलेक्शन में ये जा सकेंगे या नहीं जा सकेंगे। जाहिर है इसके बाद ये इसकी जो है वो दोबारा जो है दरख्वास्त देंगे हाई कोर्ट में, और इसके अलावा फिर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। लेकिन ऐसा लगता है कि जितने तीन बड़े लीडर हैं पीटीआई के, जिसमें इमरान खान साहब हैं और इसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही हैं, और इसके अलावा जो है अभी तक तो यही देखा गया है कि शाह महमूद कुरैशी का भी ऑलमोस्ट जो है वो जो है मुस्तरद हो गए हैं कागजात। लेकिन अब फैसला आगे होगा। लेकिन बहरहाल लगता है ऐसा कि जो तीन बड़े बड़े पीटीआई के लीडर हैं वो शायद इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सके। फिर नाज़रीन, कल जो है तोशाखाना केस के सिलसिले में और 190 मिलियन अलकादिर ट्रस्ट की केस के सिलसिले में जो है कल समाअत हुई, और उस समाअत में जो है बुशरा बीबी को बुलाया गया था, लेकिन बुशरा बीबी जो है वो हाजिर नहीं हो सकी। पता चला कि उनको बार बार बुलाया जा रहा है लेकिन वो हाजिर नहीं हो रही हैं, क्योंकि वो हाजिर होंगी तो फिर उसके बाद जिरा होगी और उसके ऊपर जो है फिर फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ उनको अब सुना ये है कि आज उनको बाकायदा बुलाया जाएगा और उनको वहाँ पहुँचाया जाएगा, और वो फिर वो उस ट्रायल का हिस्सा बनेंगी। ये तो आपको पता है कि अडियाला जेल में ही इसकी जो है ट्रायल हो रहे हैं, और जब वो इसमें हाजिर होंगी तो फिर उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी। लेकिन मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि अगर फ़र्ज़ करें आज भी बुशरा बीबी हाजिर नहीं हुई तो बाकायदा उनको इश्तिहारी करार दे दिया जाएगा, और इश्तिहारी करार देने के बाद जो है पुलिस से रिक्वेस्ट की जाएगी कि उनको जो है वो गिरफ़्तार करके लाया जाए, और गिरफ़्तार लाया जाए। और उसके बाद जो है उनको ट्रायल में पे जिरा होगी, और ट्रायल के बाद जो है उन पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। अब नाज़रीन, पता चला है कि आज जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपने टिकट जो है तकसीम कर रही है अपने नुमाइंदगान को, यानी अपने कारकुनान को, यानी अपने उम्मीदवारों को। और इस सिलसिले में फहरिस्तें तैयार हो गई हैं, और फहरिस्तों से पता ये चला है कि सबसे ज़्यादा जो टिकट बट रहे हैं वो वकला बरादरी में बट रहे हैं, और वकला बरादरी के अलावा जो है बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनका ताल्लुक़ वकला बरादरी से नहीं है। लेकिन इस पर मुबस्सिरीन का बहुत सा ये ख्याल है कि शायद ये टिकट जो है वकला बरादरी में ज़्यादा तकसीम इसलिए किए जा रहे हैं कि शायद इमरान खान या पीटीआई को ये एहसास है इस बात का कि वकला बरादरी से जो है स्टेट डरती है, या वकला बरादरी से स्टेट मुकाबला नहीं कर सकती या नहीं कर सकेगी। लेकिन इसके साथ साथ मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है कि ऐसा ना हो कि इतनी तादाद में अगर वकला बरादरी को टिकट दिए जा रहे हैं और वकला बरादरी तमाम जो है वकला बरादरी जो है वो पीटीआई से जीत जाती है, तो ऐसा भी हो सकता है कि कहीं ऐसा ही ना हो कि वकला बरादरी अपनी एक नई पार्टी बना ले, क्योंकि जाहिर है फिर जब वो अपनी नई पार्टी बनाएगी तो फिर इसके अलावा जो है वो फिर जो है इमरान खान साहब बिल्कुल ही अकेले हो जाएंगे। अब इस सिलसिले में कारकुनान जो पीटीआई के पुराने कारकुनान हैं जो शुरू से चले आ रहे हैं
اس میں بھی ایک بڑی ہلچل سی مچی ہوئی ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ بڑی ایک طریقے سے بالکل وہ جو ہے اس چیز پہ بڑے نالا ہیں پی ٹی آئی سے یا لیڈرشپ سے, اور ان کا کہنا ہے کہ اگر انہی کو وکلا کو ہی ٹکٹ دینے تھے تو ہماری قربانیاں کہاں گئی, ہم تو شروع سے قربانی دے رہے ہیں, اور اگر انہی وکلا کو دینا تھا تو انہی وکلا کو اتنی ساری شروع سے ہم مقدمات کی فیسیں بھی دے رہے ہیں, اور آخر میں جو ہے چیئرمین شپ بھی ان کے حوالے کر دی گئی. تو وکلا اس سلسلے میں بڑے بے چین ہیں, وہ جو کارکنان جو ہیں وہ اس سلسلے میں بڑے بے چین ہیں, اور اس سلسلے میں پارٹی میں بڑی جو ہے وہ ایک طریقے سے کھلبلی مچی ہوئی ہے, اور پارٹی لیڈروں سے جو خاص طور پہ یہ ٹکٹ بانٹ رہے ہیں ان سے بڑے سخت ناراض ہیں. تو اس پہ پارٹی کے بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہی سارے وکلا کو ٹکٹ دیے جائیں گے تو ہماری سیاست کا کیا فائدہ, ہم نے جو اتنی قربانی عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے لیے دی ہیں تو اس کا ہمیں کیا فائدہ ہے, ہماری سیاست کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ زیادہ تر تو ٹکٹ جو ہے وکلا لے کے چلے جا رہے ہیں. تو اس پہ یہ سوال پارٹی میں اٹھ رہا ہے, اور ایسا لگتا ہے کہ آئندہ بھی بار بار یہ سوال اٹھے گا. اب ناظرین بات کرتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ کی. اس کی بھی کل سماعت ہوئی, اور سماعت کے سلسلے میں تمام اعداد و شمار جتنے کاغذات نامزدگی پی ٹی آئی کے امیدواروں کے جمع ہوئے ہیں, اور یہ ایک ریکارڈ قائم کیا ہے پی ٹی آئی کے امیدواروں نے کہ سب سے زیادہ جو کاغذات نامزدگی اس وقت جمع ہوئے ہیں وہ پی ٹی آئی کے امیدواروں کے ہیں. اب اس سلسلے میں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب لطیف کوزہ صاحب جو کہ پی ٹی آئی کے وکیل ہیں ان سے پوچھا گیا کہ یہ جو فہرستیں ہیں نامزد امیدواروں کی یہ آیا صحیح ہیں, تو اس کا بھی ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. تو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ بس صرف یہی کہتے رہے لطیف کوزہ صاحب کہ ہمارے جتنے سینئر لیڈر ہیں یعنی بڑے لیڈر ہیں ان کو جو ہے ان کے کاغذات نامزدگی نہیں جمع ہو رہے ہیں. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ کیا اب ہم الیکشن کمیشن سے یہ کہیں کہ آپ کاغذات نامزدگی جو ہے منظور کریں اور پاس کریں, تو ظاہر ہے کہ اس کا بھی ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. پھر انہوں نے چیف جسٹس صاحب سے استفسار کیا کہ 3 ایم پی او کے تحت جو ہے صرف اور صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ 3 ایم پی او کے تحت جو ہے گرفتاری کو ہم روک نہیں سکتے, کیونکہ یہ جو ہے سلسلہ آپ کے پاس ایک آپشن ہے, اس سلسلے میں آپ ظاہر ہے کہ آپ ان کو ضمانت پہ لیں پھر اس عدالت میں جائیں, لیکن سرحد جو ہے ہم 3 ایم پی او کو ختم نہیں کر سکتے. یہ صرف اور صرف جو ہے وہ کابینہ کا کام ہے, یہ صرف اور صرف جو ہے وہ پارلیمنٹ کا کام ہے. اس کے بعد جو ہے لطیف کوزہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہمارے لوگوں کے کاغذات جو ہے وہ جب جمع کرانے جا رہے ہیں تو ان سے چھینے جا رہے ہیں. تو اس پہ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ نے کوئی اس سلسلے میں الیکشن کمیشن میں کوئی کمپلینٹ کی, اور اگر کمپلینٹ کی تو کتنی کمپلینٹ کی وہ مجھے بتائیں. تو اس سلسلے میں بھی جو ہے لطیف کوزہ صاحب کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, نہ ان کے پاس یہ ڈیٹیل تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب تک کے جتنی بھی لطیف کوزہ صاحب نے سماعتیں کی ہیں, جس طریقے سے ابھی تک جو ہوئی ہیں اور جس طریقے سے سامنے چیزیں آئی ہیں, اس پہ تو ان کو بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا, کیونکہ یہ تمام کارروائی جو ہے اوپن ٹرائل ہوتی ہے, ساری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں لطیف کوزہ صاحب اتنے سینئر وکیل ہیں, ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, تمام تیاری کے ساتھ جانا چاہیے. لطیف کوزہ صاحب کی بھی عزت خراب ہو رہی ہے, اور اس میں اتنی بڑی پارٹی پی ٹی آئی تحریک انصاف کی بھی جو ہے وہ عزت خراب ہو رہی ہے. اور ناظرین کل جو ہے وہ 621F کے تحت نااہلی تاحیات نااہلی کا کیس جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے, اور اس سلسلے میں اس کی روح سے جو ہے میاں نواز شریف صاحب اور جہانگیر ترین صاحب اب اہل ہو گئے ہیں, ان کی جو تاحیات نااہلی ہے وہ ختم ہو گئی ہے, وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں گے. یہ وہ قانون تھا جس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی, اور نہ آئین پاکستان کے حساب سے جسٹیفیکیشن تھی اور نہ اسلام کے روح سے جسٹیفیکیشن تھی, لیکن بس جیسے ثاقب نثار صاحب کی وجہ سے یہ تلوار ہم پہ لٹکی تھی, اور اس کی وجہ سے آئین میں بھی بہت ساری گڑبڑ ہوئی تھی. لیکن کل جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو کالعدم کر کے آئین کو پھر درست کر دیا. اب ایسا لگتا ہے کہ جس طریقے سے شروع سے چلا آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ملک کے چوتھے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. اب یہ تو الیکشن ہی واضح کرے گا کہ کون بنے گا, لیکن کم از کم یہ تو ہو گیا کہ وہ نااہلیت ان کی ختم ہو گئی, اب وہ الیکشن میں حصہ لیں گے. لیکن مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ اب تقریباً واضح ہو چکا ہے کہ میاں محمد نواز شریف جو ہیں اگلے چوتھے وزیر اعظم پاکستان کے بن جائیں گے. ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی, اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.